जेल अथॉरिटीज़ ने एक स्टेटमेंट ऑफिशियल दे दी कि जी वो बिल्कुल ठीक हैं, इमरान खान की सेहत भी ठीक है और वो अडयाला जेल में ही है। तो हमें कैसे पता है कि ये सच है? जेल अथॉरिटीज़, वो कौन सा कोई हमारे साथ सच बोलेगा? ये नहीं हमें समझ आ रही कि इमरान खान से मुलाकात फैमिली की करने क्यों नहीं दे रहे। साबिक वजीर आजम इमरान खान से किसी को भी मुलाकात की इजाज़त ना देने के मामले ने नया तनाज़ा खड़ा कर दिया है, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के अहले खाना सरापाए एहतजाज हैं। हमने इमरान खान की बहनों से बात की ताकि ये जान सकें कि उनकी इमरान खान से आखिरी मुलाकात कब हुई थी, उस वक्त मुलाकात का तरीक़ाकार क्या था और अब इमरान खान को किसी से मिलने की इजाज़त क्यों नहीं दी जा रही। 4 नवंबर को मेरी बहन डॉक्टर उज़्मा खान को और जो बुशरा बीबी की बेटी हैं, इन दोनों को सिर्फ इजाज़त दी अंदर जाने की, और ये भी 20 मिनट के लिए। और उसके बाद तो मुकम्मल तौर पे हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, किसी को मुलाकात करने नहीं दी, ना लॉयर्स को मिलने दे रहे हैं, ना फैमिली मेम्बर्स को मिलने दे रहे हैं। पार्टी वालों को तो 1 साल से अंदर नहीं जाने दे रहे, सिर्फ लॉयर्स जा सकते हैं। और सेहत अल्हम्दुलिल्लाह ठीक थी, बिल्कुल ठीक थे, कोई सेहत में मसला नहीं, क्योंकि वो उनकी खुराक भी वो अपनी हिसाब से खाते हैं और वर्जिश भी करते हैं और वो मजबूत भी अपने आप को दिखाते हैं, तो ठीक थे अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये तो याद ही जनरल बातें होती हैं, जो बाहर हो रहा होता है वो बताया, और मतलब जनरल बातें यही जो कि हो रहा है, क्या हुआ है और क्या होगा, और फिर वो आखिर में वो बताते हैं कि आप बाहर जाके क्या बताना। कोर्ट के थ्रू एक डिसीजन हुआ था कि जो मंगल का दिन है उस दिन 6 मेंबर्स फैमिली के मिल सकते हैं और 6 मेंबर्स वकला के मिल सकते हैं। तो वकीलों को तो मिलना लाजमी था, तब भी ये तंग करते थे, 20-25 मिनट से ज़्यादा मुलाकात नहीं करने देते थे। और जुमेरात का दिन तय हुआ था जिसमें इमरान खान के पार्टी मेंबर्स मिल सकते थे। जब हमारे मुलाकात का दिन होता है, बुशरा बीबी और इमरान खान इकट्ठे मिलते हैं, उनकी फैमिली की और हमारी फैमिली की मुलाकात इकट्ठी होती है। कोई मार्च के बाद उन्होंने फैमिली को श्रिंक किया। और जो मेरी बहन अलीमा है, उनकी मुलाकात सबसे पहले बंद करी, फिर मेरी की, फिर मेरी तीसरी बहन की, फिर आखिर में उसकी भी बंद कर दी। इसलिए हमें पता था कि ये आहिस्ता आहिस्ता मंगल का दिन भी ख़त्म करना चाहते हैं, लेकिन हमारी जो मुलाकातें हो रही थी वो इमरान खान के जेल कोर्ट ट्रायल के अंदर हो रही थी। और इमरान खान की पिछले 2.5 साल में बुशरा बीबी के और इमरान खान के 3 केसेस चले हैं, और एक इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी का चला था जेल कोर्ट में, वो साइफ़र का था। तो वो इन ट्रायल्स की वजह से मुलाकातें थीं। अब ये जो आखिरी केस है ये ख़त्म हो गया है। एक ट्रायल चलता है GHQ रावलपिंडी का जेल कोर्ट के अंदर, उसके अंदर कम से कम 30 लॉयर जाते थे, 80-90 और लोग भी ट्रायल में थे, वो भी होते थे। तो इमरान खान की मुलाकात लोगों से इस ट्रायल में भी हो जाती थी, तो उन्होंने वो ट्रायल ही बंद कर दिया और वो कोशिश कर रहे थे कि इस ट्रायल को आप वीडियो लिंक पे ले जाएं जो इलीगल है। तो हमारे लॉयर्स ने इनकार कर दिया और इमरान खान ने पेश होने से उसमें इनकार कर दिया। कोई हुकाम हमारे सामने नहीं होता, हम तो बाहर खड़े होते हैं, कोई आपसे बात नहीं करता, कोई आपको बताता नहीं है। ये भी चलो ये बता दें कि नहीं मुलाकात है, वो भी नहीं बताएंगे, वो कहते बस खड़े रहे, अंदर से पैगाम आएगा। तो फिर हम खड़े रहते हैं और फिर अंदर से पैगाम कब आता है, और आता ही नहीं है, फिर हम मतलब एहतजाज करके वापस आ जाते हैं। इस वक्त कोई सिस्टम नहीं है, कोर्ट ऑर्डर्स हमारे हाथ में है। जेल कहते हैं कि हम मानते नहीं कोर्ट ऑर्डर्स को, तो अगर कोर्ट ऑर्डर्स को जेल इंतज़ामिया नहीं मानेगी फिर कौन चला रहा है? पुलिस भी वहाँ बेबस नजर आती, वो कहती जी हमें कुछ नहीं पता, ऊपर से ऑर्डर आएगा। अब ऊपर से हमें तो नहीं पता, हमने तो देखा नहीं। जेल मैनुअल के मुताबिक तो कोई भी कैदी, चाहे वो पॉलिटिकल प्रिजनर हो, कोई नॉर्मल कैदी हो, कोई भी हो, उसके मुताबिक वीकली उनकी मुलाकात होती है और ये रूल्स सेट हैं। ये राइट है हर कैदी का, क्योंकि हमने उनकी जो राइट्स को ऑलरेडी स्नैप किया होता है और वो हमारे पास जेल्स के अंदर वो कैदी कैद होते हैं, और हमारी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उस जेल प्रिजन मैनेजमेंट जो होती है उसकी होती है, और उस पार्टिकुलर गवर्नमेंट की होती है कि कैदियों के तमाम मुलाकात को, उनके वकीलों को, उनकी फैमिलीज़ को इंश्योर किया जाए कि टाइमली उनकी मुलाकात हो।
تاہم وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ نے سما نیوز کے ایک پروگرام میں کہا کہ حکومت نے 25 نومبر کو پی ٹی آئی کے احتجاج کے 1 سال مکمل ہونے پر کسی بھی ممکنہ نئے احتجاج کو روکنے کے لیے عمران خان کی ملاقاتوں پر پابندی عائد کی۔ 26 نومبر کو اسلام آباد کا جو ہے وہ گھیراؤ کیا تھا، اور کے پی کے کی گورنمنٹ، اس وقت کے چیف منسٹر، اس گورنمنٹ کے سارے منسٹر جو ہے ایک مسلح کوئی 10-15 ہزار لوگوں کا جتھا لے کے وہ اسلام آباد کے اوپر حملہ آور ہوئے تھے۔ اس کے نتیجے میں جو ہے وہ کیجویلٹیز بھی ہوئیں، لوگ زخمی بھی ہوئے، اور ایک انارکی، افراتفری اور فتنے کا ماحول جو ہے وہ کئی دن تک اس نے ملک کو جو ہے وہ لپیٹ میں لیے رکھا۔ پچھلے سال کے 26 نومبر کی یاد میں جو ہے وہ دوبارہ ایک ہنگامہ جو ہے وہ کھڑا کیا جائے گا۔ تو اگر ان کو ہونے دیا جاتا تو پھر بھی جو ہے وہ بڑی جو ہے وہ ایگریویٹڈ صورتحال ہو سکتی تھی، اور اگر اس کو روکا گیا ہے اور اس سلسلے کو بند کیا گیا ہے جو یہ ملاقاتوں کے ذریعے سے ہو رہا تھا، تو اس پر بھی ایک ہیو اینڈ کرائی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ شاید وہ پہلے والی ہیو اینڈ کرائی سے یہ کم ہے۔ نہیں، کسی کے پاس بھی ملاقات بند کروانے کے اختیارات تو نہیں ہوتے۔ قانون ہمیں یہ کہتا ہے کہ ان کو جو ہے وہ ٹائملی ان کو پابند کرتے ہیں۔ ان کا رولز اینڈ رسپانسبلٹیز یہی ہیں کہ قیدیوں کی ملاقات کروائی جائے اور جیل مینول کے مطابق ان کی ملاقات کروائی جائے، لیکن کبھی اس طرح کے معاملات ہو سکتے ہیں، سیفٹی اور سیکیورٹی کی وجہ سے کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے جس کی وجہ سے کوئی تھریٹس ہوں، کوئی انٹرنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہو، تو اس کے اوپر جو ہے وہ سپریڈنٹ یا آئی جی پریزن جو ہے وہ کوئی ایکشن لے سکتے ہیں، اور لیکن پھر بھی ان کو الٹرنیٹیو ڈیز کے اندر یا کوئی بھی ایسی پاسبلٹی کریٹ کرنی ہوتی ہے کہ میکسیمم فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے جو بھی قیدی ہوتے ہیں جیلز کے اندر۔ ملاقات ہونی چاہیے، لیکن اس 1 گھنٹے کی ملاقات کے بعد 1.5 گھنٹے کی پریس کانفرنس یہ نہیں ہو سکتی، کوئی قانون اس کی اجازت نہیں دیتا، اور اس پریس کانفرنس میں جو ہے وہ میسیج ریلیز ہو پوری دنیا کے لیے، پوری پارٹی کے لیے، اور اس میں پوری جو ہے وہ سیاست ڈسکس ہو، تحریک چلانے کی باتیں ہوں، گھیراؤ جلاؤ کی باتیں ہوں، اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی باتیں ہوں، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ آپ ذرا خبر چلا کے دیکھ لیں، آپ اپنے ٹیلی ویژن پہ کسی چیز جگہ پہ، اگر لوگ نہیں سننا چاہتے نہیں سنیں گے۔ اب عمران خان کا میسج لوگ سننا چاہتے ہیں، ان کا ایک ایک لفظ غور سے سنتے ہیں، تو یہ پھر یہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو وہ عمران خان کی آواز بند کرنا چاہتے ہیں۔ کیسے بند کریں گے؟ لوگوں کے دلوں میں عمران خان۔ مجھے لگتا ہے ان کو اس کی پریشانی ہے کہ باہر آ کے عمران خان کی بات بتائی جائے، یا ان کا پیغام آئے، یا ان کا ٹویٹر پہ میسج آئے، وہ یہ ان کو اس کا بھی مجھے لگتا ہے زیادہ پریشانی تھی، جس کے لیے انہوں نے بالکل ملاقاتیں ختم کر دیں۔